बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू ज़ैफ़ फूड्स। आज हम बनाने वाले हैं जी चिकन मंचूरियन। सबसे पहले हम लोग जो है इसको शुरू करने से पहले हमें चाहिए ये कुछ बोनलेस चिकन। बहुत मज़े की रेसिपी होने वाली है, ये चाइनीज़ रेसिपी है। ये तकरीबन 800 ग्राम चिकन है जी, और इसका बोटी का साइज़ आप देखें तकरीबन एक जैसा ही है, सारी बोटी का साइज़। तो आपने बोटी का साइज़ जो है तकरीबन एक जैसा ही रखना है। इसके अंदर जाएगा इसके साथ अंडा, मैरिनेशन के लिए जो जो चीज़ें चाहिए वो हम आपको साथ साथ बताएंगे। हमने पहले लिया चिकन, उसके बाद हमने एक डाला इसके अंदर अंडा, इसके बाद हम ऐड करेंगे इसके अंदर कॉर्नफ्लोर और कुछ दूसरी चीज़ें। अच्छा जी, फ्लेवरिंग के लिए इसके अंदर जाएगा हमारे पास सोया सॉस। ये तकरीबन हमारा 1 टेबल स्पून के करीब जाएगा। उसके बाद इसके साथ जाएगा सिरका, इसका भी तकरीबन 1 टेबल स्पून के करीब जाएगा। काली मिर्च वो तकरीबन 1/2 टेबल स्पून के या 1 टीस्पून कह सकते हैं, वो जाएगा इसके अंदर। नमक जो है तकरीबन अपने हस्बे ज़ायका डालें, ठीक है। 1 टीस्पून से थोड़ा सा कम रखेंगे हम इसके अंदर नमक। और इसके साथ जो है हमारे पास जाएगा 1 टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट। अच्छा, ये सभी चीज़ें जो हैं इसके अंदर एज इट इज़ ही जानी चाहिए। इसमें कोई भी चीज़ ऐसी नहीं है जो आप मिस करें, क्योंकि हर चीज़, हर इंग्रेडिएंट जो है इम्पोर्टेंट है इसके लिए, इसकी रेसिपी की मेकिंग के लिए। अभी हम इसको करेंगे मिक्स, और मिक्स करने के बाद जो है इसका कुछ इस तरह का रंग आ जाएगा। कॉर्नफ्लोर हम डालते हैं इसके लिए ताकि इसको जब हम फ्राई करें तो बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल में जिस तरह से बनता है उस तरह से बना रहे हैं हम। कॉर्नफ्लोर इसलिए डाल रहे हैं हम ताकि इसको हम फ्राई करके जब डालें तो क्रिस्पी सा एक टेक्सचर आए इसका। इसके लिए कॉर्नफ्लोर डालना जो है वो ज़रूरी है। अच्छे से इसको कर लिया है मिक्स। चलें जी, चिकन को फ्राई करने के लिए हम ले लेंगे ऑयल। इसके अंदर डालेंगे हम चिकन फ्राई करने के लिए। इसको लो से मीडियम फ्लेम के अंदर आपने इसको फ्राई करना है। कोशिश करनी है कि आप ये सेपरेट हो जाए, अदरवाइज़ ये जुड़ जाएगा अगर आप इसको एक साथ सारे को डाल देंगे। हमने बस इसको इतना फ्राई करना है कि बस इसके ऊपर क्रिस्पी सा गोल्डन ब्राउन टेक्सचर आ जाए, ताकि हमारी डिश के अंदर जो है ये खूबसूरत लगे। इसको कर लेंगे फ्राई। चिकन हमारा फ्राई हो रहा है, इसके अंदर थोड़ा इसको हमें गोल्डन ब्राउन सा टेक्सचर देना है इसका। इसका गोल्डन ब्राउन सा और क्रिस्पी सारा टेक्सचर रहेगा तो ये बहुत मज़े का लगेगा उसके अंदर। अच्छा, अगर आप इसको रखेंगे ना क्रिस्पी नहीं बनाएंगे तो ये फिर उसके अंदर बड़ा सॉफ्ट सा हो जाएगा आपके मंचूरियन के अंदर, जो एक अच्छा टेक्सचर नहीं देता है। ये देखें जी कितना खूबसूरत ये हो गया है, गोल्डन ब्राउन सा। अभी यहाँ पर इस पॉइंट पे आके हम इसकी आग कर देंगे तेज़, इस पर ज़रा इसको क्रिस्पी करेंगे। ये देखें जी, इस टाइम पे आके ये कितने खूबसूरत क्रिस्पी ब्राउन हो गए। एक पीस को निकाल के हम चेक कर लेंगे। ये देखें जी, चिकन हमारा कितना खूबसूरत हो गया है। अभी हम इसको निकाल के सेपरेट कर लेंगे। ये देखें जी, कितना ज़बरदस्त टेक्सचर है इसका। लेकिन चिकन हमने तैयार कर लिया था, अब बारी है जी उसकी की सॉरी
ایز یوزول کچھ بھی کرتے ہوئے میرے ساتھ یہ ہو جاتا ہے، کوکنگ کرتے ہوئے اسپیشلی. تھوڑا سا اس میں 3 سے 4 ٹیبل سپون ہم لیں گے آئل. اس کے اندر ابھی ہم ایڈ کریں گے جنجر گارلک پیسٹ. تھوڑی دیر اس کو پکائیں گے اس کے ساتھ. زیادہ دیر نہیں پکائیں گے، ادروائز میرا آئل جو ہے وہ ڈانس کرنا شروع کر دیتا ہے. اس ڈانسنگ سے اس کو پکانا ہے ہم نے. ویجیٹیبلس شملہ، پیاز اور ساتھ میں گاجر. ابھی کر دیں گے اس کی مکسنگ. اچھا، نارملی ریسٹورنٹس کے اندر کیا کرتے ہیں کہ وہ لوگ اس کے اندر یخنی، چکن کی یخنی جو ہے وہ ایڈ کر دیتے ہیں. ہمارے پاس سم ٹائمز اویلیبل نہیں ہوتی ہر ٹائم، تو یہاں پر ہم جو ہے اس کے اندر چکن کیوب ایڈ کر سکتے ہیں فلیورنگ کے لیے. اچھا جی، اس کے بعد ہم ایڈ کریں گے اس کے اندر کیچپ. یہاں پر فلیورنگ سٹارٹ کریں گے ابھی اس کی. تھوڑا سا ہم لوگ اس کو گریوی والا بنائیں گے کیونکہ رائس کے ساتھ کھانے میں اچھا لگتا ہے. اور اس کو یہاں پر ہم کر لیں گے مکس. اس کے اندر ایک چھوٹا چمچ جو ہے اس کے اندر نمک کا ایڈ کریں گے. ہم نے چکن میں بھی آلریڈی نمک ایڈ کیا ہے، تو ہم زیادہ اس کے اندر نمک ایڈ نہیں کریں گے. کالی مرچ وہ بھی تقریباً 1 سے آدھا چائے کا چمچ. اس پوائنٹ پہ آ کے ہم اس کی کریں گے مکسنگ. آنچ میں نے ہلکی رکھی ہوئی، میڈیم فلیم پہ رکھا ہوا میں نے اس کو، تاکہ یہ جلے نہیں. آپ کسی بھی آپ دیکھیں گے چائنیز ڈش کے اندر ایک سرٹن سویٹنس ہوتی ہے، تو اس سویٹنس کے لیے ہم اس کے اندر ڈالیں گے چینی. اچھا، چینی کو آپ نے مکس نہیں کرنا، یہ بہت امپورٹنٹ انگریڈینٹ ہے اس کا. اکثر چائنیز ڈشز کے اندر جو ہے یہ جائے گی ہی جائے گی ہمیشہ. ابھی اس میں کریں گے ہم مزید فلیورنگ، جس کے اندر تقریباً 1 ٹیبل سپون اس کے اندر سرکہ چلا گیا. اور تقریباً 1 سے 1.5 بھی ڈال سکتے ہیں آپ، جتنا اسپائسی آپ کرنا چاہتے ہیں. چلی ساس اس میں چلی جائے گی. تقریباً میں نے 2 پورے بھر کے نہیں ڈالے. اس کی کریں گے مکسنگ یہاں پر. اس کے ساتھ جائے گا ہمارا سویا ساس، تقریباً 1 سے 1.5 چمچ. زیادہ نہیں ڈالوں گا، مجھے اس کا کلر جو ہے وہ برقرار رکھنا ہے ایسا پہلے. اچھا جی، اگر آپ اس کو تھوڑا گاڑھا کرنا چاہتے ہیں تو اس کے اندر آپ کارن فلور بھی ایڈ کر سکتے ہیں. دیکھیں یہاں تک میں نے ابھی تک جو ہے اس کے اندر چکن نہیں ایڈ کیا. چکن ایڈ کریں گے ہم جب یہ سارا مسالہ جو ہے تیار ہو جائے گا، مکمل گریوی تیار ہو جائے گی. کارن فلور ایڈ کرنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کا جو گریوی ہے جو ہے آپ کی وہ تھوڑی تھک رہے. اور آپ کو تھوڑی رنی تو رکھنی ہے، لیکن یہ ہے کہ آپ کو اگر تھوڑی سی تھک اگر پسند کرتے ہیں، بہت زیادہ ضروری نہیں ہے. اس کو یہاں پر ایسے کر کے مکس کر لیں گے اس کے ساتھ. اور آپ دیکھیں گے جیسے جیسے یہ پکتا جائے گا اس کے ساتھ ساتھ یہ اس کی جو وائٹنس ہے وہ بھی ختم ہوتی جائے گی. اس ٹائم پہ آ کے اب ہم اس کے اندر شامل کریں گے چکن جو ہم نے پریپیئر کیا تھا، اور اس کی کریں گے مکسنگ اچھے سے. کتنی زبردست اس کی گریوی تیار ہو گئی ہے. اینڈ پہ ہم ایڈ کر رہے ہیں اس کے اندر گرین انین. یہ دیکھیں جی، یہاں پر ہمارا یہ ہو گیا ہے تیار. کتنا زبردست. ابھی ہم اس کی کریں گے سرونگ. یہ دیکھیں جی کتنا خوبصورت تیار ہوا ہے. اس کی ہم تھوڑی کریں گے اس کے اوپر گارنش.
سیسمی سیڈ، اس کو تل بھی کہتے ہیں. ماشاءاللہ.